औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर्रहीम हुवत-तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अल-अशतर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ख्वाब में अगर आपको सांप काट ले, बहुत सारे लोग पूछते हैं, मैंने इस पे सेगमेंट्स किए हैं सांप के ऊपर, लेकिन लोगों को लगता है उनकी तशफ़ी सही तरह उनको समझ में नहीं आई है बात, और लोग बार बार ये सवाल करते हैं। देखिए, गाज़ी बाबा का चैनल पर डिटेल में इन पर डिस्कशन की गई है, आप जाकर उसको जब तक देखेंगे नहीं आपको कैसे समझ में आएगा। लेकिन मैं फिर आपको ज़रा और मज़ीद इस पर वजाहत से बता रहा हूँ कि जो लोग ख्वाब में अगर सांप को डसते हुए देखें, काट लेते हुए देखें, तो इसकी क्या तावील है, क्या ताबीर है। देखिए, सांप का किसी सूरत में भी ख्वाब में आना अच्छी साइन नहीं है। सबसे बड़ी बात, आपके छुपे हुए, ताकतवर और हासिद, चुगलखोर और न्यायी रियाकार और दो रुख वाले दुश्मन की दलील है, जो कि सामने कुछ है और पीठ पीछे कुछ है। दूसरी बात ये कि सांप के कलर्स डिपेंड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको आसान सी बात बता दूं, अदर देन वाइट, अगर आप किसी रंग का भी सांप देखें ख्वाब में, तो ये सिर्फ और सिर्फ आपके दो चीज़ों की दलील है, यानी आपका दुश्मन बहुत जहरीला और ताकतवर है। नंबर दो, 99.99% वो कोई औरत है, क्योंकि अगर मर्द दुश्मन है तो ख्वाब में अल्लाह पाक ने दूसरी चीज़ों को ड्राइव फरमाया है। लेकिन ख्वाब में सांप का आना, चाहे वो औरत देखे तब भी उसकी कोई औरत दुश्मन है, और अगर कोई मर्द देखे तब भी उसकी दुश्मन कोई, ज़्यादातर चांस ये है कि वो कोई औरत की तरफ से है। फिर इसमें यह कि देखना ही दुश्मन की अलामत है, लेकिन इसका डस लेना, इसका काट लेना, आई मीन बीइंग बिटन बाय स्नेक, वेनम उसका उतार देना, और आपको ख्वाब में महसूस होना कि उसने मुझे डस लिया है, ये इस बात की दलील है कि दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाएगा। हो सकता नहीं है, चांस नहीं है, हो जाएगा। ख्वाब ने आकर आपको ये इन्फॉर्म कर दिया है कि वो इस हद तक तुमने उसे इग्नोर किया है, इस हद तक तुमने उससे आंखें फेरी हैं कि अब वो अपनी कारस्तानी में कामयाब हो जाएगा। इसका भी हल है। ख्वाब क्यों आया है? ज़ाहिर है लोग सोचेंगे कि फिर ये ख्वाब में क्यों आया। ख्वाब आता ही इसीलिए है ताकि आपको इन्फॉर्म या बचत कराई जा सके। ख्वाब ये बता रहा है कि वो कामयाब हो गया है। अब सिर्फ यहाँ एक ही तरीका है, एक ही रेमेडी है जो आपको यहाँ बचा सकती है, और वो ये सदका। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर मौत के परवाने को भी कोई चीज़ रिटर्न कर सकती, दोबारा रेफर कर सकती या वापस उसे पलटा सकती, तो क्या मैं ना बता दूं तुम्हें कि वो चीज़ सदका है। सदका इज़राइल के लाए हुए मौत के परवाने को भी रिटर्न कर देता है, वापस भेज देता है। अल्लाह ने इसमें इतनी तासीर और ताकत रखी है। सबसे बड़ी बात यह, क्योंकि ये सदका छोटा नहीं दिया जा सकता, क्योंकि सदका छोटा या बड़ा भी होता है। अब मिसाल के तौर पर लोग ये सेगमेंट सुन के 10 रुपये दे देंगे, समझेंगे सांप ने डस लिया है, उनकी बचत हो जाएगी। नहीं, 10 रुपये में आप जब खाना नहीं खाते तो अपनी पूरी बॉडी, सर से लेकर जूते तक का सदका कैसे दे रहे हैं आप? क्या आपकी एक लिम्ब, एक उंगली की, एक आँख की कीमत 10 रुपये हो सकती है? थोड़ा सा तो अक्ल इस्तेमाल करें। आप किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? वो तो मालिक है, फिर भी आपको इग्नोर करता है और आपको माफ़ फरमा देता है। कम से कम जान पर आई हुई मुसीबत का सदका जान से ही दिया जाए। बकरे का खून गिरना चाहिए, मुर्गी काली गिरनी चाहिए, मीट ताज़ा जाना चाहिए। मिनिमम गोश्त का सदका जो खून वाला हो, ताज़ा कटवा कर, बेहतरीन तरीका तो घर में साहिब ख्वाब खुद बकरा ज़िबा करे, गोश्त बनवाए, जितना वज़न हो उतने ही उसमें चावल डलवाए, उसे उस घर में ही पकवाए, क्योंकि उस घर से फिर सिफली जादू भी दफ़ा होता है। और उसके बाद उसके पैकेट बनवाए, सरकार अब्दुल्ला शाह गाज़ी जाए, फातिहा पढ़े, तकसीम करे, गाज़ी बाबा को फूल पेश करके अल्लाह के हुजूर गाज़ी के सदक़े वसीले से दुआ कर ले, मुश्किल आसान हो जाएगी। किसी और कंट्री में है, आप खुद करें, जाकर सैयद के दरबार पर हाज़िरी कर लें। अगर आपको वहाँ स्लॉटर करने की सहूलत नहीं है, यास्मीन गाज़ी से रब्ता करें, इंशाअल्लाह ताला सदक़े की मुद में आपका वो काम भी हो जाएगा। तो हर चीज़ का एक प्रोसीजर और एक तरीका होता है।
اگر آپ نے سانپ کو ڈستے ہوئے دیکھ لیا ہے تو یہ آپ کو اللہ نے آخری موقع دیا ہے کہ تمہارے پاس تھوڑا ہی ٹائم ہے، کچھ ہی دیر ہے۔ میں آپ کو ایکسپیرینس سے اور تجربے سے سرکار کی جوتیوں کے صدقے بتا رہا ہوں، میں نے ایسے کئی لوگوں کو سنا جن کو سانپ نے ڈس لیا تھا۔ ان کو میں نے جب یہ بات جو آج آپ کو اس سیکنڈ میں بتا رہا ہوں، میں نے جب ان کو بتائی تو انہوں نے میری بات کو اگنور کیا۔ انہوں نے صدقہ دیا تو صحیح، لیکن انہوں نے گوشت کا یا جان کا یہ ایکولی نہیں دیا۔ ہوا یہ کہ ایکسیڈنٹ ہوا، نقصان ہوا ان کا، لیکن ان کی جان کی بچت ہو گئی۔ یہی تو میں بات کہہ رہا ہوں، آپ کی جان سے بڑھ کر تو کچھ نہیں ہے۔ اس کو اس حد تک کریں کہ اللہ پاک فرما رہے کہ تیری جان پر بات آ چکی ہے، اب تم اتنا نیگلیجنٹ ہو گئے ہو کہ اب وہ جان کی تھریٹ پر جا کر مصیبت چڑھ دوڑی ہے۔ لہٰذا جان کا صدقہ جان سے ہی دینا مناسب ہوتا ہے، چاہے چھوٹے بچے کا ہے چاہے بڑے کا ہے۔ ایک بات اور، جو باکرا یعنی سنگل یعنی کہ ایڈولیسنس میں یا ہماری کنواری بچیاں دیکھتی ہیں یا ہماری میرڈ بہنیں دیکھتی ہیں یا ہمارے سنگل بھائی بیٹے بچے دیکھیں، ان کو یہ ڈس لینا بھی ان کے دشمن یا ان کے پروپوزلز کا نیوٹرلائز ہونا ہے کہ کوئی کامیاب ہو گیا ہے تجھے اس حد تک نقصان پہنچانے میں کہ اس نے تجھے ڈس لیا ہے، ان کا بھی صدقہ جان سے دینا ضروری ہے۔ تو لہٰذا جب بھی آپ ان چیزوں کو ڈسنے میں کامیاب ہوتے دیکھیں، بالکل وقت ضائع نہ کریں، فوراً جائیں جان کا صدقہ کریں۔ امام زمانہ کا ظہور فرمائے، بحق غازی یا غازی۔ دربار امام زدہ عبداللہ شاہ لشکری سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت اچھا رسپانس ملتا ہے مریضوں کو اور بہت تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے ادھر، اور ڈائگنوز کرنے کے بعد بھی ان مریضوں کے سارے اتنا اچھا بیہیویئر ہے یہاں کے سارے تمام غلامان غازی بھائی جان، سب کا بیہیویئر ایسا ہے، مطلب مریض کو یہ لگتا ہی نہیں ہے کہ میں مرض میں ہوں کسی، بہت اچھا فیل ہوتا ہے۔ اچھا بھائی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ حال میں دربار میں بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے اور اسی حوالے سے ہائی کورٹ میں ایک کیس بھی چلا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ بالکل غلط چیز ہے اور اس طریقے تو ہونی ہی چاہیے۔ دیکھیں میں ایک آپ کو بات بتاؤں گا، سب کو جو یہ ویڈیو دیکھے گا، یہاں پر جب بھی کوئی بھی مریض پہلی دفعہ آتا ہے یا پہلے بھی آیا ہوا ہے، جو آ چکے ہیں ان کو بھی یہ بات پتہ ہوگی کہ سب سے پہلی شرط بھائی جان کی یہ ہوتی ہے کہ نماز قائم کرنی ہے، نماز قائم کرنی ہے اور غازی سرکار پہ حاضری دینی ہے۔ پابندی کا تو نام و نشان ہی نہیں ہے۔ بھائی جان جیسی شخصیت اگر کسی کو لگا رہے ہیں غازی سرکار میں اور نماز میں لگا رہے ہیں، سب سے بڑی بات اللہ کی راہ میں لگا رہے ہیں، اللہ کی راہ میں چلنے کا بتا رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ نہایت ہی بہت ہی غلط اور گھٹیا حرکت ہے کہ پابندی لگ رہی ہے۔ ایسے بندے پہ تو کبھی پابندی لگنی نہیں چاہیے۔ ایسے بندے کا تو ہم سب پہ جن کو اللہ تعالیٰ نے شفا دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، یہ وسیلے ہیں، اور ان کے ذریعے جن وسیلے کے ذریعے جس کو شفا ملتی ہے آپ اس پہ پابندی لگا رہے ہیں، تو یہ بہت غلط بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے۔ کوئی ہدیہ وغیرہ نہیں، ہم تو ایک عرصے سے یہاں آ رہے ہیں اور فی سبیل اللہ علاج ہو رہا ہے یہاں پر، کافی عرصے سے کم 8-10 سالوں سے ہم لوگ یہاں پر آ رہے ہیں۔ میرے والد صاحب بھی آتے ہیں، والدہ بھی آتی ہیں، بھائی بہنیں سب، یہاں تک کہ پورا خاندان ہمارا یہاں آتا ہے گا، دوائی لیتا ہے، کوئی پیسہ کوئی پائی نہیں، فی سبیل اللہ علاج ہو رہا ہے۔ عبداللہ شاہ غازی بابا کے جوتیوں کے صدقے میں نان پروفٹ ہمیں دوائی دے رہے بھائی جان، ماشاء اللہ سے انسانوں کی خدمت کر رہے ہیں بنا کسی فائدے کے۔ غلط ہے ان کے ساتھ، جب ہم وہاں پہ سلامی دے کر آ رہے ہیں دوائی لینے کے لیے عبداللہ شاہ غازی بابا کے، تو ان کا جانا تو بالکل حق ہے، وہ وہاں جانا ان کا تو بالکل ان کو لازمی ہے۔ یہ تو ان کے ساتھ زیادتی ہے ایک طرح سے بھائی جان کے ساتھ، بہت دکھ کی بات ہے، بہت زیادہ دکھ کی بات ہے۔ وہ جتنا میں تعریف کروں نا کم ہے بھائی جان کی، کیونکہ ہم لوگ ان کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں، بہت ہی زیادہ۔